अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, और टीवी नेटवर्क के वीलॉग और क्या कहिए में मैं हूं सैयद मोहसिन रज़ा। आज हम गुफ्तगू करेंगे ऑडियो लीक्स से, जिसमें पहली उसकी किस्त में हमने 1 मिनट और 45 सेकंड की इमरान खान साहब और उनके प्रिंसिपल सेक्रेटरी, जब ये वज़ीर आज़म हुआ करते थे आज़म ख़ान, उनके साथ उनकी होने वाली गुफ्तगू है, जो उस मशहूर ज़माना साइफ़र पर मुश्तमिल थी, जिसको बुनियाद बनाकर इमरान खान साहब ने ये कहा था कि मेरी हुकूमत गिराने में अमेरिका ने एक रोल प्ले किया और हम पर एक इम्पोर्टेड गवर्नमेंट जो है वह मुसल्लत कर दी गई। आज उस ऑडियो लीक का दूसरा हिस्सा, जब मैं आपसे गुफ्तगू कर रहा हूँ तो पिछले 1 घंटे से तमाम टीवी चैनल्स की स्क्रीन्स पे हमें नज़र आ रहा है 1 मिनट और 8 सेकंड की एक और ऑडियो लीक, जो मुबैना तौर पर इमरान खान साहब और शाह महमूद कुरैशी, जो उनके वज़ीर ख़ारजा थे और तहरीक इंसाफ के बड़े इंपॉर्टेंट रहनुमा हैं, उनके दरमियान होने वाली गुफ्तगू पर मुश्तमिल है, जिसमें इमरान खान साहब बहुत सारी जुज़ियात जो हैं उस साइफ़र की, और उस साइफ़र को लेटर कहा जाए या साइफ़र कहा जाए या उसको ट्रांसक्रिप्ट कहा जाए, इस पे गुफ्तगू करते हुए सुनाई देते हैं। और इसके साथ साथ कुछ ऐसी चीज़ें भी उसमें हैं जिस पे बड़ी दूर की कौड़ी लाने की कोशिश करेगी ना सिर्फ इत्तेहादी हुकूमत में शामिल तमाम जमातें, बल्कि मीडिया भी अपनी मर्ज़ी के उसमें से मीनिंग निकालेगा। इस कॉन्टेक्स्ट में नाज़रीन आपसे मैं 2 चीज़ें शेयर करने लगा हूँ आज इस गुफ्तगू में, जो बहुत इंपॉर्टेंट हैं और इस ऑडियो लीक में दोनों जगह पर उनका ज़िक्र मौजूद है। नाज़रीन, जब इमरान खान साहब ने एक जलसा-ए-आम में अपनी जेब से निकाल कर वो लेटर, जिसको उन्होंने कहा था मेरी हुकूमत के ख़िलाफ़ साजिश की गई, दिखाया लोगों को, तो साथ ही में एक दावा दाग दिया गया कि अमेरिका ने पाकिस्तान में मेरी हुकूमत ख़त्म करने के लिए मौजूदा जो हैंडलर हैं और जो अमेरिकन पिट्ठू हैं, उनके साथ मिलकर मेरी हुकूमत जो उसका धड़म तख्ता किया और मेरे ख़िलाफ़ जो तहरीक अदम-ए-एतमाद लाई गई थी वो कामयाब हुई। इसके जो 2 बुनियादी किरदार हैं, एक तो हमारे उस वक्त के फ़ॉरेन सेक्रेटरी वज़ारत ख़ारजा जनाब सुहेल महमूद, जो कल रिटायर हो गए हैं। 37 साल उन्होंने फ़ॉरेन सर्विस में अपनी खिदमात अंजाम दी और कल उनके एज़ाज़ में अलविदाई तकरीब भी हुई है, वो रिटायर हो गए हैं। और इसी साइफ़र के हवाले से दूसरा इम्पोर्टेंट कैरेक्टर है असद मजीद ख़ान साहब का, जो साइफ़र जब ये पाकिस्तान में लैंड किया है और पूरी कहानी इसके साथ ही हमारे सामने मंज़र-ए-आम पर आई, तो ये उस वक्त अमेरिका में बतौर पाकिस्तान के सफ़ीर के अपनी ज़िम्मेदारियाँ पूरी करने के बाद वहाँ से ब्रसेल्स, बेल्जियम के दारुल हुकूमत में पाकिस्तान के नए सफ़ीर के तौर पर मई के महीने में जाके इन्होंने अपनी ज़िम्मेदारियाँ संभाल ली थीं। उनके बारे में ये कहा जा रहा है कि जब साबिक़ हमारे फ़ॉरेन सेक्रेटरी सुहेल महमूद जो हैं कल रिटायर हुए हैं, तो असद मजीद ख़ान साहब इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद हैं। वो वैसे अपने नोटिफिकेशन जो मई में हुआ था उसके मुताबिक लक्समबर्ग में और उसमें बेल्जियम के दारुल हुकूमत ब्रसेल्स में पाकिस्तान की नुमाइंदगी कर रहे हैं बतौर सफ़ीर के। वो इस वक्त इस्लामाबाद में मौजूद हैं और सफारती ज़राए का ये कहना है कि वो हॉट फेवरेट हैं अगले हमारे फ़ॉरेन सेक्रेटरी होने के लिए। नाज़रीन, इस सारे पस मंज़र में जो चीज़ हमें नज़र आती है वो ये है कि जिस इमरान खान साहब के बकौल उनकी हुकूमत को गिराने के लिए जिस साइफ़र का ज़िक्र हुआ था, वो उसकी कहानी इस तरह से, ये जो ऑडियो लीक्स हुई हैं उसमें यह बयान की जा रही है कि 7 मार्च को असद मजीद ख़ान साहब की मुलाकात हुई थी असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट डोनाल्ड लूम के साथ। उस मीटिंग को उन्होंने एक लेटर की शक्ल में पाकिस्तानी हुकूमत को लिखा और उसमें उन्होंने जो अपनी उनके साथ होने वाली मुलाकात थी उसका अहवाल बयान किया। और जब ये पाकिस्तान में साइफ़र आया, जो एक रूटीन की सफारती एक ज़िम्मेदारी और प्रैक्टिस है कि दुनिया भर में जो हमारे सफ़रा हैं वो अपने अपने जो स्टेशंस होते हैं जहाँ पर वो मुतय्यन होते हैं, वहाँ पर होने वाली इंपॉर्टेंट जो डिस्कशंस होती हैं वो अपनी हुकूमत को भेजते रहते हैं उसका अहवाल। तो उस साइफ़र में भी कुछ इस किस्म की चीज़ें थीं जिसमें शायद बकौल इमरान खान साहब के इंदिया दिया गया था कि अगर तहरीक अदम-ए-एतमाद इनके ख़िलाफ़ कामयाब हो जाती तो पाकिस्तानी हुकूमत के साथ अमेरिका की दोस्ती जो है और मजबूत होगी, और अगर इमरान खान साहब बरसर इक़्तिदार रहते हैं तो या तहरीक अदम-ए-एतमाद जो उनके ख़िलाफ़ पेश की गई है वो कामयाब नहीं होती, तो इमरान खान साहब के साथ नहीं, पाकिस्तान के साथ अमेरिका के ताल्लुकात ख़त्म हो जाएंगे या कशीदा हो जाएंगे। इस तरह से इस तनाज़ुर में जो स्टोरी डेवलप हुई वो बकौल इमरान खान साहब के इमरान खान साहब को अपने साथ ताल्लुकात के हवाले से एक थ्रेट समझता है
جس کی وجہ سے یہ ساری کہانی جو آپ بھی جانتے ہیں میں بھی جانتا ہوں اور میڈیا میں اس کی بہت گردش رہی, بڑا چرچا ہوا اس پہ. اب دیکھنے کی بات یہ ہے کہ اس سائفر کی کہانی کے آنے کے بعد امریکہ کے ساتھ پاکستان کے تعلقات کی کیا نہج جو ہے وہ متعین ہوئی. موجودہ حکومت میں شامل جتنے لوگ ہیں ان سب سے اگر ان کے سابقہ جو بیانات ہیں اپریل کے بعد کے, ان سب کا یہی کہنا ہے بشمول وزیر اعظم شہباز شریف کے اور تحریک انصاف کے مخالفین اس بات کو جس طرح سے ہائی لائٹ کرتے رہے, اس میں اتحادی حکومت میں شامل تمام جماعتیں بالخصوص پیپلز پارٹی جو ہے ان کا بھی ایک بیانیہ ہے جس میں بلاول بھٹو صاحب بھی یہ کہتے ہوئے سنائی دیتے ہیں, شہری رحمان صاحبہ اور دیگر بھی جو اس کے نون لیگ کے جو اہم لوگ ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ امریکہ کے ساتھ اور دیگر دنیا کے ملکوں کے ساتھ پاکستان کے تعلقات عمران خان صاحب نے کشیدہ کروائے اور پاکستان کو ایک بڑی ایفرٹ فارن سیکٹر پر کرنی پڑ رہی ہے. اس گند کو جو عمران خان صاحب کی پالیٹکس نے امریکہ اور دیگر ممالک کے ساتھ ڈالا ہے پاکستان کے تعلقات کشیدہ کرنے میں, اس کو دور کرنے کے لیے ہمیں ایفرٹ کرنا پڑ رہی ہے اور ہم وہ گند صاف کر رہے ہیں. اس تناظر میں دیکھا جائے تو میرا خیال ہے کہ پاکستان میں ہونے والی جو سیاست ہے وہ ایک گھنونا چہرہ رکھتی ہے کہ وہ ساری چیزیں جو اس وقت ہمارے ہاں اس طرح سے ڈسکس کی جا رہی ہیں کہ گھر گھر کی کہانی یہ بنتی جا رہی ہے, ہر آدمی اس پہ اپنا ایک الگ تجزیہ رکھتا ہے. یہ چیزیں وہ ہیں جو ہر ملک میں ہوتی ہیں, لیکن اس ملک کا جو میڈیا ہے یا اس ملک کے جو سفارتکار ہوتے ہیں یا جو سیاسی جماعتیں ہوتی ہیں, چاہے وہ حکومت میں ہو یا اپوزیشن میں, وہ اپنے ان معاملات کو خاص طور پر امپورٹنٹ جو ممالک ہوتے ہیں ان کے ساتھ اپنے تعلقات کی نوعیت اور اس کے پس منظر کے حوالے سے اس قسم کی چیزوں کو چھیڑتے بھی نہیں ہیں. ہمارے ہاں جو اسٹائل آف پالیٹکس انٹروڈیوس کیا گیا ہے, میں ذاتی طور پر یہ سمجھتا ہوں کہ ان آڈیو لیکس کی نہ تو کوئی اہمیت ہے, یہ روزمرہ کی گفتگو ہے جو حکمران اور سیاسی جماعتیں آپس میں کرتی رہتی ہیں, لیکن ہمارا میڈیا جس طرح سے اس پہ مسالہ لگاتا ہے, ایک سٹوری آتی ہے اور اس سٹوری پر فوری طور پر اس کو بریکنگ سٹوری کے طور پر ٹریٹمنٹ دیا جاتا ہے, پھر اس کے بعد دانشور آ جاتے ہیں, پھر تجزیہ نگار آ جاتے ہیں, پھر راؤنڈ دا کلاک اس پہ ڈسکشن ہوتی ہے. اگلے دن ہم اخبارات میں ان پر ان سٹوریز پر مشتمل اداریے دیکھتے ہیں, پھر مضامین لکھے جاتے ہیں. تو یہ کیا سٹائل آف پالیٹکس ہے پاکستان میں جس کی بنا پر ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ گھر کی کہانی پوری دنیا, گھر والے نہیں جانتے پوری دنیا جانتی ہے. پاکستان میں جو سیلاب آئے ہیں, پاکستان میں مدد کے لیے جو اپیلیں کی جا رہی ہیں کہ ان لوگوں کی مدد کی جائے, پاکستان کو معاشی سیکٹر پر جس تکلیف کا سامنا ہے اس سے باہر نکلنے کے لیے نہ تو حکومت اور نہ سیاسی جماعتیں اور بالخصوص تحریک انصاف ان کا کوئی فوکس اس میں ہمیں نظر نہیں آتا. اور تیسری اور آخری بات اس سلسلے میں اگر کی جائے تو وہ یہ ہے کہ دنیا کیسے یقین کرے گی کہ ہم سنجیدہ مزاج لوگ ہیں, ہماری مدد کی جائے, ہمارے ساتھ تجارت کی جائے. اسی طرح کی ایک اور چیز ہے, چلتے چلتے آپ کا ذکر اس کا ذکر کر لوں. آج عمران خان صاحب اپنے وکلاء کے ساتھ ایڈیشنل سیشن جج محترمہ زیبا چودھری کی عدالت میں پیش ہوئے اور وہاں پر جا کر پتہ چلا کہ محترمہ زیبا چودھری صاحبہ ایڈیشنل سیشن جج اسلام آباد کی, وہ چھٹی میں ہیں, اپنے چیمبر میں موجود نہیں تھیں. تو کیا بابر اعوان صاحب کو یا فیصل چودھری صاحب کو جانے سے پہلے یا عمران خان صاحب کو وہاں لے جانے سے پہلے اس بات کا پتہ نہیں تھا کہ اگر معافی مانگنی ہے عمران خان صاحب نے توہین عدالت کیس میں, کیونکہ وعدہ کیا ہوا اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ میں معزز جج کے سامنے جا کر ان کی عدالت میں ان سے معافی مانگ سکتا ہوں اگر ان کی دل آزاری ہوئی ہے, تو یہی کہنا ہے کہ یا تو عمران خان صاحب اتنے سادہ اور بھولے ہیں یا وہ بہت زیادہ چالاک ہیں, اور ان کے جو وکیل ہیں انہوں نے خاص طور پر اس مومنٹ کا انتخاب کیا کہ جب وہ زیبا چودھری صاحبہ وہاں پر موجود نہیں تھی تو معافی کے لیے ان کو وہاں پر لے جایا گیا, اور ریڈر کے سامنے جا کر عمران خان صاحب نے کہنا کہ جج صاحبہ کو یہ بتا دیا تھا کہ میں عمران خان معافی مانگنے کے لیے آپ کی عدالت میں حاضر ہوا تھا لیکن آپ موجود نہیں تھیں. آپ ہی اپنی اداؤں پہ ذرا غور کریں, ہم اگر عرض کریں گے تو شکایت ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا, خدا حافظ.